अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं हमारे सारे दोस्त। उम्मीद है कि आप लोग खुश बाश ठीक ठाक ही होंगे। मौसम एकदम गर्मी के बाद थोड़ा खूबसूरत हो गया है और ये है मेरी पसंदीदा जगह। जब कभी मैं उदास होती हूँ और अपना काम ख़त्म करती हूँ तो थोड़ी देर के लिए यहाँ बैठ जाती हूँ। अभी आजकल ये थोड़ा गंदा है, लेकिन अभी फिर इसकी सफाई शुरू हो जाएगी तो ये ठीक हो जाएगा। मैं यहाँ पे काम करती हूँ, ये अभी थोड़ी देर में ठीक हो जाएगा। और यहाँ पे बहुत सारी मछलियाँ भी हैं, यहाँ पे टर्टल भी हैं और यहाँ पे चूहे भी आपको नज़र आ सकते हैं। यहाँ पे बहुत कुछ है, बट एक अच्छी जगह, ग्रीनरी है, नेचर है और नेचर हमेशा अट्रैक्ट करती है, मुझे खूबसूरत लगती है। अभी आपको दिखा रही हूँ कि ये देखें डक्स यहाँ पे फिर रही हैं। और आज भी एक ऐसा ही दिन था तो मैंने सोचा कि ये देखें लिखा हुआ है कि आप इनको दाना नहीं डाल सकते, लेकिन फिर भी हम डाल देते हैं। लेकिन अगर कभी पकड़े गए तो 350 यूरो जुर्माना होगा। ठीक है, आज की वीडियो जो है वो बड़ी एक थोड़ी सी स्पेशल है। अब आप लोग कहेंगे कि क्यों स्पेशल है, तो मैंने एक कल खबर पढ़ी कि एक इंडियन एक्टर ने सुसाइड कर ली बिकॉज ऑफ डिप्रेशन। तो मुझे लगा मुझे इस पर बात करनी चाहिए, क्योंकि मैं भी इसका विक्टिम रह चुकी हूँ डिप्रेशन का। ये कोई बीमारी नहीं है, हम सारे लोग सुनते हैं ये क्या बीमारी, कोई बीमारी नहीं, लेकिन ये एक ऐसी बीमारी है जो आपकी जान ले सकती है, जो मिनटों में आपको एक ज़िंदा इंसान से मुर्दा इंसान में जो है ना वो तब्दील कर सकती है। ठीक है, तो लेकिन हम इस पर बात नहीं करते। हम इस पर बात क्यों नहीं करते? क्योंकि इस पर कोई बात सुनना ही नहीं चाहता, इस पर कोई बात करना ही नहीं चाहता। जो बेचारा थोड़ा ऐसा हो जाता है हम उसको तो किनारे पे लगा देते हैं, कहते हैं साइको हो गया, ये तो पागल हो गया, इसका तो दिमाग ख़राब हो गया। हम उससे बात करनी छोड़ देते हैं, हम उसकी बात सुननी छोड़ देते हैं। तो एंड क्या होता है? एंड फिर सुसाइड ही होती है जी। एंड में फिर लोग मर ही जाया करते हैं। पर जब लोग मर जाते हैं फिर हमें ख्याल आता है कि यार मर क्यों गए, उनको मरना तो नहीं चाहिए था। ठीक है, उनको तो ज़िंदा रहना चाहिए था, लेकिन वो हम उस वक्त नहीं सोच रहे होते, हम उनकी उस वक्त हेल्प नहीं कर रहे होते जब वो ज़िंदा होते हैं। मैं क्या कह सकती हूँ, मैं ये कह सकती हूँ कि अल्लाह उनकी फ़ैमिली को सब्र दे। बस वो जवान था, बहुत जवान था, और ऐसे कई लोग जो हैं वो इस डिप्रेशन की वजह से चले गए। मेरी रिसेंटली एक हफ़्ता पहले मेरी एक लड़की के साथ सेशन था, उसने सुसाइड की, अल्लाह ने उसको बचा लिया। किस लिए सुसाइड की? कि उसका जो बॉयफ्रेंड था, वो बॉयफ्रेंड आपको पता है यहाँ पे जी ओपन रिलेशनशिप में लोग रहते हैं, ये इनका हमारे पाकिस्तान में भी ऐसा ही है, बस वहाँ हिडन है। यहाँ जो कुछ भी है ओपन है, हमारे लोगों की तरह मुनाफिकत नहीं करते, जो भी करते हैं खुलेआम करते हैं। तो उनके दरमियान सेपरेशन हो गई, वो नहीं बर्दाश्त कर सकी, उसने सिर्फ स्लीपिंग पिल्स ज़्यादा खा ली। लेकिन बाद में उसने रियलाइज़ किया कि उसके बच्चे थे और उसको अपने बच्चों को लुक आफ्टर करना चाहिए था। बहरहाल अब उसको समझ आ गई डिप्रेशन है क्या। डिप्रेशन वाकई है क्या? डिप्रेशन ये है कि हम जो है ना हम अपने ऊपर बहुत सारी चीज़ें लाद लेते हैं। हम अपने ऊपर बहुत सारी ऐसी चीज़ें, अपने चीज़ों का बोझ अपने ऊपर लाद लेते हैं जो कि ज़रूरी नहीं होता। और हर वक्त हमारा दिमाग जो है वो चलता रहता है। और जब वो चीज़ें हमारे से फुलफ़िल हो नहीं पाती, तो हालांकि वो कोई हर चीज़ की ज़िम्मेदारी अल्लाह ने हर इंसान पे नहीं डाली। हमारा मसला ये है कि हम हर चीज़ को सोच लेते हैं कि हम ही नहीं करना है, हम ही करेंगे, हमारे से ही होगा। अब जैसे कुछ लोग हैं वो जॉब के लिए जा रहे होते हैं, उनको जॉब नहीं मिलती। भाई जॉब हो सकता है जॉब आपके लिए हो ही नहीं, आप कोई कारोबार शुरू कर लो। कुछ लोग कारोबार शुरू करते हैं, उसमें से वो नुकसान हो जाता है, तो हो सकता है जी वो कारोबार आपके लिए हो ही नहीं, आप कारोबार के लिए बने ही नहीं हो। ठीक है, बहुत सारे लोगों को जो मोस्टली डिप्रेशन में लोग चले जाते हैं, जो हमारी यंग जनरेशन में कह लें कि इश्क आशिकी में, ठीक है, उसमें जो लोग जो हैं वो डिप्रेशन में चले जाते हैं। उनको लगता है कि दुनिया में यही आखिरी चीज़ है। हालांकि मैं कुछ दिन पहले जावेद चौधरी को पढ़ रही थी, उसने कहा जो इश्क और जुनून होता है ना, उसकी उम्र सिर्फ 180 दिन होती है। 180 दिन के बाद इंसान नॉर्मल हो जाता है। वही चीज़ जो आपको दुनिया की हसीन तरीन चीज़ नज़र आने लगती है ना, उसमें 10 खामियाँ आपको नज़र आने लग जाती हैं। वही चीज़ जिसको आप देख के सोच रहे हैं कि आप इसके बगैर जी नहीं सकते, आपका दिल करता है कि थोड़ा सा इससे लैदा होकर बैठें ताकि कुछ थोड़ा घड़ी जो है ना वो सुकून ले सकें। और ये बिल्कुल सच्ची बात है, ये तजर्बे की बात है, ये उसने कोई गलत बात नहीं की। ठीक है, लेकिन मसला वही आ जाता है कि हमें कोई हेल्प नहीं करता, हमें हेल्प नहीं करता। जैसे हमारे ऊपर बहुत सारी जिम्मेदारियां पड़ गई, हम जिम्मेदारियां निभा रहे हैं, और जब हमारे से फुलफ़िल नहीं होती, हम घर गए, हमारी माँ ने कहा जी आज ये है, हमारे बाप ने कहा जी आज ये है, हमारी बहन ने कहा जी आज ये, हमारे भाई ने ये कहा जी आज ये, हमारी बीवी ने कहा जी ये है, हमारे हस्बैंड ने कहा आज ये है। ये सब कुछ डिप्रेशन है। हम एक इंसान पे लादी जाते हैं। हम ये नहीं सोचते कि वो इंसान ही है। एक दिन उसने फिर जब इस तरह करना है तो फिर उसने वही एक्सप्लोज ही होना है ना, या उसने अपने आप को टांग लेना किसी जगह पे,
ٹھیک ہے، تو یا پھر کہیں اس کی کوئی دماغ کی نس پھٹ جائے گی یا پھر اس کو ہارٹ اٹیک آ جائے گا۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہارٹ اٹیک ایسے ہی آتا ہے؟ ہارٹ اٹیک بھی ایک ڈپریشن کی قسم ہے۔ جب آپ بہت زیادہ سوچ رہے ہوتے ہیں، بہت زیادہ سوچ رہے ہوتے ہیں، آپ کے دل پہ بہت زیادہ بوجھ بڑھ جاتا ہے تو آپ کو ہارٹ اٹیک آ جاتا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ جن لوگوں کی دماغ کی نسیں پھٹ جاتی ہیں وہ کیسے پھٹتی ہیں؟ وہ ایسے ہی پھٹتی ہیں، وہ یہی سوچ کے پھٹتی ہیں۔ لیکن وہ جس کی پھٹتی ہے اس کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کی پھٹ گئی ہے، وہ مر گیا ہے، وہ دنیا سے چلا گیا ہے، دوسرے لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، دوسرے لوگوں کو نہیں لگتا۔ تو خدا را ہیلپ کریں لوگوں کی، لوگوں پہ بوجھ ان کی حیثیت سے، ان کی اوقات سے زیادہ بوجھ مت ڈالیں، لوگوں کو زندہ رہیں۔ ہم سب کی جو زندگی ہے نا وہ ایک ہی زندگی ہے، ہمیں ایک ہی زندگی ملی ہے، اس کو اس کے سٹینڈرڈ پہ جئیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو آپ ہی بنایا ہے، آپ جیسا کوئی دنیا میں نہیں ہے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات بنایا ہے، اللہ نے آپ کو بہترین بنایا ہے، اللہ نے آپ کے جیسا اللہ نے کوئی نہیں بنایا۔ آپ ایک ہی تخلیق کیے گئے ہیں۔ آپ نے وہ فنگر پرنٹس کے بارے میں تو سنا ہی ہوگا نا، دنیا میں 7 ارب لوگ ہیں، 7 ارب میں سے کسی کے فنگر پرنٹ نہیں ملتے ایک دوسرے سے، تو آپ ہی ہیں۔ تو اپنی زندگی کو انجوائے کریں، تھوڑا سا انجوائے کریں، اپنے آپ کو بھی تھوڑا سا وقت دیں، کبھی کبھی اپنے ساتھ بھی بیٹھ کے باتیں کیا کریں، ایک دوسرے کی ہیلپ کریں۔ اگر آپ کو کوئی لگتا ہے کہ جو تھوڑا ڈپریشن کا شکار ہے، تھوڑا پریشان ہے، تو اس کے ساتھ باتیں کریں یار اس کی باتیں سنیں، اس کو ہیلپ کریں، اس کی بات سنیں۔ ہو سکتا ہے آپ اس کی بات سنیں، اس کے اندر کا غبار اس وقت کا وہ نکل جائے۔ بعض دفعہ ہم لوگ اندر ہی اندر گھٹ کے مر جاتے ہیں اس وجہ سے کہ کوئی ہماری بات سننے والا نہیں ہوتا، اور جب ہم کسی کو سنانا چاہتے ہیں تو وہ کہتے ہیں اس کی تو روز کی رام کہانی ہے۔ یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہے۔ آپ کو پتہ ہے آسانیاں تقسیم کرنا کیا ہے؟ آسانیاں تقسیم کرنا صرف یہ نہیں ہوتا کہ ہم کسی کی پیسوں سے مدد کریں۔ پرابلم یہ ہو گئی ہے کہ اب ہم نے ہر چیز کو مٹیریلسٹک کر دیا ہے، ہم نے نیکی کو بھی مٹیریل اس میں کر دیا۔ پیسے ہوں گے تو نیکی ہوگی، پیسے نہیں ہوں گے تو نیکی نہیں ہوگی۔ بھئی ایسے نہیں ہوتا، کسی کی بات سن لینا بھی نیکی ہے، کسی کے ساتھ مسکرا کے بات کر لینا بھی نیکی ہے۔ ہم سب کسی نہ کسی ڈپریشن کا شکار ہیں۔ امیر اپنی عمارت کے ڈپریشن میں پھنسا ہوا ہے، غریب اپنی غربت کے ڈپریشن میں پھنسا ہوا ہے، حسن والے کو اپنے حسن کا ڈپریشن ہے۔ ہم ہر لیول پہ جو کوئی ذہین فتین ہے اس کو اس کا جس کے پاس کوئی عہدہ ہے اس کو عہدے کا ڈپریشن ہے۔ یہ سارے ڈپریشن ہی ہیں ہماری زندگیوں میں۔ ہمیں تھوڑی دیر بیٹھنا چاہیے، ہمیں تھوڑی دیر سوچنا چاہیے کہ یہ جو زندگی ہمیں 40 50 60 70 سال کی ملی ہے، کیا ہم نے اس میں اپنے آپ کو بھی کچھ جیا ہے کہ نہیں جیا؟ کہ ہم صرف لوگوں کے لیے ہی اپنی زندگی کو جی رہے ہیں؟ یا ہماری زندگی کا مقصد صرف یہی تھا؟ ٹھیک ہے زندگی کا مقصد وہ ابھی کوئی کہہ دیں گے جی زندگی کا مقصد تو دوسروں کے کام آنا ہے۔ بھائی بالکل زندگی کا مقصد دوسروں کے کام آنا ہے، لیکن آپ کی اپنی بھی کوئی لائف ہے، آپ اپنی بھی زندگی کو جئیں، آپ اپنی زندگی کو بھی تھوڑا بہت انجوائے کریں، تھوڑا سا اپنے آپ کو بھی ٹائم دیں، کوئی اپنے آپ کو بھی سنواریں، کوئی اپنا بھی، ورنہ بعد میں ڈپریشن جو ہے وہ آپ کو یوں ہی موت کے گھاٹ اتار دے گا۔ لوگ اٹھائیں گے، آپ کو دفنائیں گے، کسی کو یاد بھی نہیں رہے گا کہ آپ تھے کہ نہیں تھے۔ اپنی کہانی بنائیں، ایک اچھی کہانی بنائیں، اپنے سٹینڈرڈ پہ جی کے جائیں، اپنے فخر اور اعتماد کے ساتھ جی کے جائیں۔ اللہ نے آپ کو جو زندگی دی ہے، خوبصورت زندگی دی ہے، اس کو جئیں، اور پلیز خدا را ایک دوسرے کو ہیلپ کریں، ایک دوسرے کو سنیں، ایک دوسرے سے بات کریں، ایک دوسرے کے دلوں کے بوجھ ہلکا کرنے کی کوشش کریں۔ اور یہ جو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہم اپنی زندگیاں لینے پہ چل پڑتے ہیں نا، یہ تو سب سے زیادہ اس میں میں سمجھتی ہوں کہ ایک تو کمی ہے، کیونکہ ہمارے پاس ایک تو علم کی بھی کمی ہے ہمارے پاس۔ جی میں آپ ہی کو بات سنا رہی ہوں، آپ میری سن رہی ہیں بات، مجھے اچھا لگ رہا ہے، کوئی تو سن رہا ہے۔ ہمارے اندر تعلیم کی کمی بھی ہے، ہمارے اندر دین کی کمی بھی ہے، ہمارے اندر بہت ساری کمیاں ہیں جو ہمیں اس نہج تک لے جاتی ہے۔ تو خدا را اپنی زندگیوں میں دین کو بھی شامل کریں، نماز پڑھا کریں۔ میں تو یہ سب کو کہوں گی کہ نماز پڑھا کریں، اپنی زندگی میں نماز کو لے کے آئیں، نماز بہت ضروری ہے۔ اور جب آپ کو لگے کہ آپ بہت زیادہ پریشان ہیں، بہت سوچ رہے ہیں، تو درود کا جو گولی ہے نا، وہ اس کو اپنی زندگی میں شامل کریں۔ یقین کریں آپ پرسکون ہو جائیں گے، آپ کا جو دم گھٹتا ہے وہ بھی آپ کو سکون آنے لگ جائے گا، آپ کا سر جو بھاری رہتا ہے اس میں بھی آپ کو سکون۔ میرا ذاتی تجربہ ہے، کیونکہ میں اس سارے فیز سے گزری جب میرے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوئی۔ ایک ایسا انسان جو آپ سے باتیں کرتا، ہنستا، مسکراتا، آپ کے سامنے، آپ کے ودن 10 منٹ زندگی کو چھوڑ دے آپ کے سامنے، اور آپ کو یقین ہی نہ آئے کہ یہ کیا ہوا۔ تو مجھے ان ساری چیزوں نے بہت ہیلپ کی، اور میں چاہتی ہوں کہ یہ ساری چیزیں آپ کو، لیکن میں لکیلی میرے پاس ایسے لوگ تھے جو میری بات سنتے تھے، جنہوں نے میرے اس ٹائم کو میرے ساتھ جو ہے وہ میرے ساتھ باتیں کر کے میرے ساتھ جو ہے وہ اس وقت کو بہت بہتر طریقے سے مجھے اس وقت سے گزرنے میں مجھے بہت مدد کی، اور سب سے زیادہ میرا بیٹا تھا میرے ساتھ۔ تو میں جب بھی میں ڈپریس ہوتی تھی، میں بہت مایوس ہو جاتی تھی، تو میں سوچتی تھی کہ نہیں، مجھے اپنی زندگی کو اپنے بیٹے کے لیے جینا ہے۔ تو اپنی زندگی میں آپ لوگ بھی کوئی مقصد رکھیں، اور اب اس مقصد کے تحت اپنی زندگی کو جئیں۔ خدا را اپنی زندگیوں کو
इस तरह ना करें, खुशी से उस पे रख के जो है ना वो चीज़ों को जो अल्लाह ताला ने ये दुनिया बनाई है मोहब्बत के लिए, मोहब्बतें बांटें, मोहब्बतों को हम एक ही जगह पे महदूद मत करें। मोहब्बत सिर्फ मर्द और औरत की मोहब्बत नहीं होती, मोहब्बत बहुत जगह है। मोहब्बत माँ बाप में मोहब्बत है, दुनिया का सबसे खूबसूरत तरीन रिश्ता है, मीम से शुरू होती है माँ, उससे बढ़ के कोई मोहब्बत नहीं कर सकता आपसे, ठीक है। अल्लाह ताला ने बहन भाइयों में मोहब्बत रखी है, अल्लाह ताला ने दोस्तों में मोहब्बत रखी है, अल्लाह ताला ने रिश्तों में, जानवरों तक में ये एहसास अल्लाह ताला ने डाला है मोहब्बत का। हमने मोहब्बत को सिर्फ एक ही जगह पे फिक्स कर दिया कि वहीं पे मोहब्बत होगी तो मोहब्बत होगी, बाकी नहीं होगी। यार वो मोहब्बत है ही नहीं, जिसको आप लोगों ने मोहब्बत का वो बना लिया हुआ है ना, वो मोहब्बत है ही नहीं। जिस मोहब्बत के पीछे खुदकुशियाँ कर रहे होते हैं लोग, जिस मोहब्बत के पीछे ज़िंदगियाँ, तो वो मोहब्बत नहीं होती। मैंने बताया कि उस मोहब्बत का जुनून सिर्फ 180 दिन का होता है, ठीक है। इसलिए अपनी ज़िंदगी में आसानियाँ लेके आएँ और दूसरों के लिए भी आसानियाँ लेके जाएँ। जितनी ज़्यादा आप आसानियाँ तकसीम करेंगे, आसानियाँ आपकी तरफ पलट के आएंगी। तो बात लंबी हो गई, तो कहने का मकसद बस यही था कि लोग कहते हैं कि डिप्रेशन एग्जिस्ट करता है। जी बिल्कुल एग्जिस्ट करता है, और हम सब मिलके इससे लड़ सकते हैं, हम इससे एक दूसरे की हेल्प कर सकते हैं, एक दूसरे की, और हमें एक दूसरे की हेल्प करनी भी चाहिए। तो मुझे अभी करना है स्टार्ट अपना काम, तो मैं लूँगी आपसे इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।